हजारों लाखों करोड़ों दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर और नबी पाक के असहाब पे करोड़ों सलाम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। एक नई वीडियो के साथ रिटायर्ड डीएसपी जफर हाजिर खिदमत है। काफी लोग मुझे जानते हैं जो पिछली वीडियो देख चुके हैं, लेकिन जो नए आने वाले हैं उनके लिए मैंने अपना तारुफ करा दिया है। मैं 35-37 साल की नौकरी करके एज ए डीएसपी रिटायर्ड हुआ हूँ। सिंध पुलिस से ताल्लुक है, कराची की नौकरी रही है मेरी। मुख्तलिफ ऑपरेशन इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में पूरे पाकिस्तान का सफर भी किया मैंने। तो ये मेरा मुख्तसर तारुफ था। और लुक आफ्टर चार्ज एज एचपी भी मेरे पास मुख्तलिफ लोगों का रहा। फिर अल्लाह पाक ने मुझे यूनाइटेड नेशन मिशन में बोस्निया हर्ज़ेगोविना भेजा। वहाँ ब्रिस्को डिस्ट्रिक्ट में मैंने काम किया, कम्युनिटी पुलिस में, इन्वेस्टिगेशन में, ऑपरेशन में, चीफ ऑफ ऑपरेशन तक पहुंचा मैं वहां पर ब्रिस्को डिस्ट्रिक्ट बोस्निया में। ये मुख्तसर तारुफ था। मैं चाह रहा हूँ 35-37 साल की अवेयरनेस दूं, जो नए आने वाले हैं उनके लिए दोबारा बता रहा हूँ। कोई भी सरकारी महकमा हो, चाहे पुलिस का हो, वापडा हो या कोई और हो, अथॉरिटी हो, रेवेन्यू डिपार्टमेंट हो, वापडा हो या डीसी ऑफिस हो, एसी ऑफिस हो, हॉस्पिटल हो, अगर आपको एंटरटेन नहीं कर रहे हैं, आपका बात कोई नहीं सुन रहा है, और एक तरीके से हर डिपार्टमेंट में मैं खुद देखता रहा हूँ 30-35-37 साल लोग दलील हो रहे हैं बाकायदा, तो रिश्वत तलब की जाती है जब काम होता है इनका। तो ये मैंने चैनल इसलिए बनाया है, आपके पास जो भी अवेयरनेस है, जो भी आपके पास ब्लैक एंड व्हाइट में चीज है, दस्तावेजात है, ऑडियो वीडियो मौजूद है, मुझे इस नंबर पर भेजें जो आपके सामने मौजूद है, ताकि मैं आपकी हेल्प करूँ, वो प्लेटफॉर्म दूँ ताकि आपके मसले हो। 90% लोगों का ताल्लुक पुलिस से पड़ता है। वापडा, सीडीए, डीसी ऑफिस, एसबीसीए, केडीए या दूसरे डिपार्टमेंट से ताल्लुक बहुत कम पड़ता है। 1 साल, 2 साल, 5 साल में घर से निकलते ही अल्लाह ना करे स्नैचिंग हो जाए, लड़ाई झगड़ा हो जाए, एक्सीडेंट हो जाए, थाना कोर्ट कचहरी का मैटर बन जाता है। एफआईआर नहीं होती, दरखास्त वसूल नहीं होती, 2 हफ्ते 4 हफ्ते लग जाते हैं। दरखास्त हो गई तो एफआईआर नहीं होती, एफआईआर हो जाए तो इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर नहीं होती, फिर वो बड़े मसले मसाइल है। अगर आप भी परेशान हो रहे हैं, कोई भी एहलकार छोटे से छोटा, बड़े से बड़ा, एसएचओ हो, एसएसपी डिस्ट्रिक्ट का हो या डीआईजी हो, होम डिपार्टमेंट का हो, या आपके अल्लाह भला करे फूड अथॉरिटी का हो, रेवेन्यू डिपार्टमेंट का हो, या सीडीए का हो, या वापडा का हो, केएलटी का हो, और हॉस्पिटल्स का हो, आप तफसील भेजें। मेरा नंबर आपके सामने है, इस पर सारी तफसील भेजें, ऑडियो वीडियो भेजें, ताकि मैं प्लेटफॉर्म दूँ आपको, ताकि वही अफसर जो आपको एंटरटेन नहीं कर रहा, काम नहीं हो रहा, वो आपको बुलाएगा भी इंशाल्लाह, और आपका काम भी करेगा, चाय भी पिलाएगा, बिरयानी भी खिलाएगा। अदरवाइज वो सस्पेंड भी होगा, चाहे वो छोटे ग्रेड का हो, चाहे वो बड़े ग्रेड का हो। और फिर भी अगर उसने अकड़ खानी दिखाई तो वो प्लेटफॉर्म लूंगा कि फिर वो जेल भी जाएगा। ये मेरी 35-37 साल की एक्सपर्टीज है, जो मैं आपको पाकिस्तान के लोगों को देना चाह रहा हूँ। क्योंकि 8 जमात पास तो क्या, मैट्रिक, इंटर, बीए, एमबीए, प्रोफेसर तक को नहीं पता कि क्या प्लेटफॉर्म है और उनको किस तरीके से हक मिलेगा। तो आप अपनी रिजर्वेशन भेजें, ये नंबर है। इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम हो, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं इस नंबर पर, ताकि मैं आपके काम आ सकूँ। रमजान में मेरे दिमाग में ये चीज आई, रमजान से काम शुरू किया, अल्लाह ताला कामयाबी दे, इस काविश को कबूल करे, आपको हमें कामयाब करे, हमारा मुल्क भी जापान जर्मनी बने। ठीक है, तो ये मैंने आपको अवेयरनेस दी है, और ये मैंने मुख्तसर तारुफ दोबारा कराया नए आने वालों के लिए। दूसरी चीज में नेक्स्ट फेज मेरा होता है अवेयरनेस का, क्योंकि ये चैनल सिर्फ इसलिए ही नहीं है कि कंप्लेन्स की मतलब हर चीज बताई जाए, बल्कि अवेयरनेस है। अवेयरनेस है वो प्लेटफॉर्म जो है गवर्नमेंट के मैं दूंगा, ताकि आपको अवेयरनेस है, आप उसको सेव रखें। फिर भी नहीं हो तो मेरे कॉल कर लें, ये अवेयरनेस है। और दूसरे फेज पे जो अवेयरनेस देता हूँ वो कानून से मुतलिक होती है, आपकी जो मामलात है माशरे में उससे मुतलिक होती है। आज मैं डिस्कस करना चाहता हूँ हमारी बच्चियों के रिश्ते के सिलसिले में बड़े मसले मसाइल हैं। तो आपने देखा होगा जब आप रिश्तों का मसला करते हैं तो 90% केसेस नहीं तो कम से कम 70-80% केसेस मुख्तलिफ अदालतों में खला के चल रहे हैं, डाइवर्स के चल रहे हैं।
اب ہوتا یہ ہے کہ اکثر جو بچیوں کے رشتے ہوتے ہیں وہ آؤٹ آف فیملی ہوتے ہیں، باہر کو ہوتے ہیں، اتنی معلومات لوگوں کو نہیں ہوتی کہ کون ہے، کیا ہے، کدھر سے ہے، چند سال سے جانتے ہیں، چند مہینوں سے جانتے ہیں، کسی نے ملوا دیا تو کر لیتے ہیں. یا ہمارے سسٹم میں پاکستان میں میرج بیورو بھی ہے، لوگ رشتے لگاتے رہتے ہیں، تو وہ ان کو خود نہیں پتا ہوتا کہ ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، لیکن رشتہ کرا دیتے ہیں. چند ہفتوں میں، چند مہینوں میں نوبت طلاق پہ آتی ہے، خلا پہ آتی ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں. تو آج میں آپ کو وہ اردو دینا چاہ رہا ہوں، انشاءاللہ بہت سے گھر بچ جائیں گے. یہی میرا اس چینل کا مقصد ہے، یہی مقصد ہے. اللہ راضی ہو، پروردگار اس کا رسول راضی ہو صلی اللہ علیہ وسلم. تو نادرا کی ایک نمبر ہے 8009 نادرا نے دیا ہے. اس پہ آپ جس سے رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں اپنے بیٹی کا، بھیج دیں اس کا NIC نمبر بھیج دیں. آپ کو پتہ چل جائے گا یہ شخص شادی شدہ تو نہیں ہے، اس کے بچے تو نہیں ہیں. تو ٹوٹل چیز آپ کے سامنے آ جائے گی، پھر آپ بہت بڑی تباہی سے بچ جائیں گے. ڈائیورس نہیں ہوگی، بچی کا مستقبل تباہ نہیں ہوگا، خلا نہیں لینا پڑے گا، لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے، قتل غارت گری ہو جاتی ہے. تو آج میرے ذہن میں آیا کہ کیوں نہ یہ اویئرنیس دی جائے. یہ ہر گھر کا ہی مسئلہ ہے، ہر دوسرے گھر کا نہیں، ہر گھر کا ہی مسئلہ ہے. اللہ آپ سے راضی ہو، مجھ سے راضی ہو. تو آج میرے ذہن میں یہ چیز آئی. تو دوسرا یہ 8009 پہ اس کا NIC بھیجے، ساری معلومات لیں، شادی شدہ ہے نہیں ہے، بچے ہیں تو وہ بھی آپ کو معلوم ہو جائے گا. دوسری چیز، متعلقہ تھانے سے جا کے اس کا CRO نکلوائیں. اس شخص کا جس سے آپ رشتہ کرنے جا رہے ہیں، اپنی بیٹی کا، اپنی بہن کا، خدا کے واسطے. بڑا خراب معاشرہ چل رہا ہے، بڑا خراب معاشرہ چل رہا ہے. سامنے کچھ ہے، پیچھے کچھ ہے، تباہی بربادی ہو گئی ہے معاشرے کی. تو آپ CRO معلوم میں نکلوائیں، اس میں دیکھیں کہ متعلقہ تھانے والے آپ سے کوپریٹ کریں گے. نہیں تو مجھے بتائیں، میں جو بھی کر سکا کروں گا. CRO نکلوائیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اس کا کوئی کرمنل ریکارڈ تو نہیں ہے، اس کے اوپر FIR تو نہیں ہے، یہ کوئی نشے تو نہیں ہے، کسی کرائم میں ملوث تو نہیں ہے. تو یہ دو باتیں میں نے بتا دی ہیں کہ یہ کلیئر ہو جائیں، پھر آپ رشتے کی طرف جائیں. ادروائز آپ تباہی کو دعوت دے رہے ہیں. اپنی بچیوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنے خاندانوں کو تباہی بربادی سے بچائیں. اس چینل کو بنانے کا مین مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس دی جائے. یہ مسئلہ ہے، یہ آپ کریں، اس کے بعد رشتے کریں. یہ میرے ذہن میں آیا، میں نے کہا آپ سے شیئر کرو. اگر یہ ساری معلومات جو میں دے رہا ہوں آپ کو سمجھ میں آتی ہے تو خوش خدا رسول آپ کو، مجھے، سب کو حاصل ہوگی. کیونکہ 8 جماعت پاس تو کیا، میٹرک، انٹر، BA، پروفیسر تک کو یہ چیزیں نہیں معلوم. تو برائے مہربانی دوستوں کو بھیجیں. اگر پسند آئے ویڈیو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں، اپنے دوستوں کو بھیجیں، گروپوں میں شیئر کریں، تاکہ 25 کروڑ عوام کو ہم آنکھیں دے سکیں، سمجھ بوجھ دے سکیں. جو بھی ہمارے پاس اللہ نے ایکسپرٹیز دی ہے، ہم سے پوچھا جائے گا قیامت کے دن کہ بھئی آپ کو اتنی ایکسپرٹیز تھی، آپ DC تھے، آپ AC تھے، آپ یہ تھے، فلانے تھے، آپ نے یہ معلومات دی، علم ٹرانسفر کیا. شاید اسی بہانے آپ کی میری نمازیں قبول ہو جائیں. یہ انسانیت کا درس ہے، یہ انسانیت کا چینل ہے. انسانیت کو بچا لیں. اگر آپ پاکستان سے باہر بھی ہیں یا کوئی پرابلم ہے پھر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اس کو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کو بھیجیں. اپنا خیال رکھیے گا. ہر چیز بار بار تفصیل سے بتاتا ہوں. انشاءاللہ کوئی ریزرویشن ہو، نمبر آپ کے سامنے چل رہا ہے، بھیجیں. اپنا خیال رکھیے گا. تمام پاکستانیوں کو بہت بہت سلام. اپنا خیال رکھیں. ٹیک کیئر.